ऑपरेशन सिंदूर के नतीजे में मोदी सरकार के चेहरे पर जो कालक पोती गई है वो कम होने का नाम ले ही नहीं रही। मोदी जी जितनी मर्जी कोशिश कर लें, ऑपरेशन सिंदूर में होने वाली शिकस्त ने उनका नाम पूरी दुनिया में बदनाम किया है। और वो जो खुद को 56 इंच की छाती के साथ विश्व गुरु कहलाते थे, आज मुंह छुपाते फिर रहे हैं। ऑपरेशन सिंदूर के हवाले से बरतानवी खबरसां इदारे रॉयटर्स की रिपोर्ट मजीद इंकशाफात के सामने आई है। वैसे तो ये इंकशाफात कुछ नए नहीं हैं, लेकिन इससे भारतीय दिफाई दावों का भांडा फूटता दिखाई देता है। रॉयटर्स की रिपोर्ट ने ऑपरेशन सिंदूर में पाकिस्तान की दिफाई बर्तरी और इंडियन एयरफोर्स की शिकस्त की वजूहात पर रोशनी डाली है। रॉयटर्स का कहना है कि पाकिस्तान ने भारत के जदीद तरीन लड़ाका तैयारों को यानी कि राफेल्स को चाइनीज टेक्नोलॉजी की मदद से मार गिराया। लेकिन यहाँ पर मैं एक बात ऐड करूंगा कि ये सिर्फ और सिर्फ चाइनीज टेक्नोलॉजी का कमाल नहीं, बल्कि पाकिस्तान एयरफोर्स की बेहतरीन हिकमत अमली, जबरदस्त तरबियत और हमारे पायलट्स की महारत का नतीजा था कि पाकिस्तान एयरफोर्स ने अपने सरबराह चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू के खुसूसी अहकामात पर इंडियन राफेल्स को चुन चुन कर निशाना बनाया। यकीनी तौर पर 52 मिनट के तकरीबन 1 घंटे जारी रहने वाली ये फिजाई लड़ाई आज की तारीख की सबसे कठिन, मुश्किल, दुश्वार गुजार BBR फाइट थी और इसकी हाईलाइट 4 राफेल तैयारों का शिकार होना था। राफेल की तैयारी की बुनियादी वजह रॉयटर्स के मुताबिक भारत की इंटेलिजेंस फेलियर थी, और हम भी ये बात बार बार कहते रहे हैं कि राफेल बजाते खुद बुनियादी तौर पर बुरा तैयारा नहीं, लेकिन इंडियन एयरफोर्स उसको उसकी मुकम्मल सलाहियतों के मुताबिक इस्तेमाल नहीं कर पाई और आज भी प्लेटफॉर्म वॉरफेयर पर फोकस करती दिखाई देती है, जबकि पाकिस्तान एयरफोर्स नेटवर्क सेंट्रिक वॉरफेयर में अपनी महारत को साबित कर चुकी है। और राइटर्स के मुताबिक इस लड़ाई में सबसे खास बात एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम होना था, यानी कि BBR मिसाइल से पाकिस्तानी J-10C तैयारों ने चीन के PL-15 मिसाइल से 200 किलोमीटर से हमला करके भारत के राफेल का शिकार किया, जो कि दुनिया में सबसे ज्यादा फासले से शिकार किया जाने वाला एक एरियल इंसिडेंट है, जिसके अंदर एक तैयारे ने 200 किलोमीटर की दूरी की पर रहते हुए दूसरे तैयारे को शिकार किया, यानी कि BBR मिसाइलों से शिकार किया। तो ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनता हुआ हमें दिखाई दिया है। और किस तरह से पाकिस्तान ने इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर के जरिए भारत के रडार्स और मवासलाती निज़ाम जैम किए, और इसके साथ ही पाकिस्तान का जो सिस्टम है, जैसा कि आप जानते हैं कि वो चीनी सिस्टम है, स्वीडिश रडार है, पाकिस्तानी डाटा लिंक है। तो मैदान जंग में इन तीनों के कॉम्बिनेशन ने पाकिस्तान को एक भरपूर अंदाज के अंदर सबकत दी, और पाकिस्तान ने किस तरह से अपने रडार्स का जो विजन है, चाहे वो पुराने रडार हैं, नए रडार हैं, चाइनीज रडार हैं, अमेरिकन रडार हैं, जर्मन रडार हैं, तमाम रडार्स की एक फ्यूज्ड पिक्चर के जरिए पाकिस्तान को बेहतरीन सिचुएशनल अवेयरनेस मिली, और उसके बाद पाकिस्तान ने अपने एवॉक्स को बेहतरीन अंदाज के अंदर इस्तेमाल किया। और ये जो डाटा लिंक 17 का आप जिक्र सुनते हैं, इन तमाम तर टेक्नोलॉजीज को एक सीमलेस अंदाज के अंदर इंटीग्रेट करते हुए पाकिस्तान ने भारतीय तैयारों का शिकार किया। और जैसा कि शायद मैंने पहले भी बताया है कि पाकिस्तान एयरफोर्स उस दिन अगर चाहती तो राफेल के साथ साथ कुल मिलाकर 22 तैयारों को शिकार कर सकती थी, क्योंकि इस तमाम तर इलेक्ट्रॉनिक जो जैमिंग है उसके दौरान भारत के जो दीगर तैयारे थे, खासतौर पर सुखोई 30 वगैरह, वो बिल्कुल आप समझ लें कि कटी हुई पतंगों की तरह इधर उधर परवाज कर रहे थे, जिनको कुछ पता नहीं था कि ग्राउंड के ऊपर क्या होता चला जा रहा है। बहरहाल दोबारा आते हैं राइटर्स की रिपोर्ट की जानिब, जिसमें कहा गया है कि भारतीय फिजाई बेड़ा जो है इस वक्त मुख्तलिफ ममालिक के तैयारों पर मुश्तमिल है। भारत के पास मौसर नेटवर्क मौजूद नहीं है जिसकी मदद से इन तमाम सिस्टम्स को आपस में कनेक्ट किया जा सके, लिंक किया जा सके। इब्तदाई नुकसानात के बाद, यानी कि पहले दिन की लड़ाई के बाद जब स्कोर 7-0 था, तो भारत ने अपनी हिकमत अमली बदली, ब्राह्मोस मिसाइलों से पाकिस्तान पर हमले किए, क्योंकि पाकिस्तान के मुकाबले में इंडियन एयरफोर्स मुकम्मल तौर पर आपने देखा कि बेबस दिखाई दे रही थी। और उसके बाद फिर चीन के एयर चीफ जब पाकिस्तान आए तो उन्होंने एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू से ख़ास तौर पर मुलाकात की, और जो इस वक्त दुनिया की बड़ी जदीद तरीन फ़िज़ाई क़ुव्वतों में शुमार होता है चीन, उसके सरबराह का पाकिस्तान आना, उसकी फ़िज़ाइया के सरबराह का ये कहना कि चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी एयरफोर्स पाकिस्तान एयरफोर्स से लर्न करना चाहती है, तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है। इसके साथ ही पाक भारत जंग जो है वो राइटर्स का कहना है कि अमेरिकन मुदाखलत के जरिए बंद हुई, मोदी जी पर दबाव डाला गया। फ्रांस के एयर चीफ ने तस्दीक की कि मोदी जी के राफेल जो हैं वो तबाह हुए हैं, जिसमें वो राफेल भी शामिल हैं जिनकी बड़ी धूमधाम से पूजा पाठ की गई थी, लीमू वारे गए थे, मिर्चें उतारी गई थी और ना जाने क्या कुछ किया गया था। हम जिक्र करेंगे
رائٹرز کی رپورٹ میں پاکستان ایئر فورس کے آپریشن روم کا ذکر ہے جہاں پر ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو اس تمام تر سیناریو کے دوران موجود رہے، گھر نہیں گئے، وہیں پر سوتے رہے، وہیں پر ان کے اور ان کے جو نائبین تھے ان کے لیے اسپیشل گدے خاص طور پر منگوائے گئے تھے، وہ وہیں پر ہی چند گھنٹوں کی نیند لیتے تھے، اور انہوں نے خاص طور پر جیسے ہی 6 اور 7 مئی کی درمیانی رات پاکستانی ریڈار سکرینز کے اوپر جو ایک فیوز پکچر میں ہم نے دیکھا کہ بھارت کی جانب سے ایک بلڈ اپ شروع ہو رہا ہے، اور بھارت نے اس سے پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ غلطی یہ کی، اسیسمنٹ یہ کی، پاکستان ایئر فورس کی جو ٹیکٹکس تھیں ان سے ڈرتے ہوئے خوف زدہ ہو کر تمام کے تمام رافیل طیارے جو ہیں وہ پاکستان کے ساتھ جو سرحد ہے وہاں پر موجود ایئر بیسز پر منتقل کیے، اور یہی پاکستان چاہتا تھا کہ اس مارکے کے اندر بھارت زیادہ سے زیادہ رافیل طیاروں کو ڈپلوائے کرے تاکہ پاکستان زیادہ سے زیادہ رافیل طیاروں کا شکار کر سکے، اور یہی ہوا۔ پاکستان ایئر فورس کے سربراہ نے جو جال بچھایا، بھارت اس جال کے اندر پھنسا، اور پاکستان نے پھر اس کو پھنسا کر آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح سے شکار کیا۔ 26 پہلگام کا جو واقعہ تھا اس کے بعد سے لے کر پاکستان ایئر فورس مسلسل الرٹ کی حالت میں تھی، اور 6 اور 7 مئی کی رات کو آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے ایک بلڈ اپ نظر آیا۔ اس کے بعد پاکستان ایئر فورس جو کہ پہلے سے ایک طے شدہ حکمت عملی پر عمل پیرا تھی، بھارت کا خیال تھا کہ پاکستان ایئر فورس اس کا مقابلہ نہیں کر سکے گی، وہ اپنی حدود میں اس کے پائلٹس رہیں گے، اور 150 کلومیٹر کی کیونکہ حدود ان کی انٹیلیجنس نے بتائی تھی PL-15 کے حوالے سے، اور پاکستان ایئر فورس کے مقابلے میں وہ اپنے بارڈر سے، انٹرنیشنل بارڈر سے، فضائی حدود سے 150 کلومیٹر پیچھے رہے، لیکن پاکستانی طیاروں نے 150 کلومیٹر کے بجائے 200 کلومیٹر سے بھی شکار کر کے ان کا بھرپور ایک سرپرائز دیا، اور یہی وجہ ہے کہ بھارتی طیارے جو ہیں وہ بالکل ایک بلیک آؤٹ کی صورتحال کا شکار ہوئے الیکٹرانک وارفیئر کے نتیجے میں۔ اور جیسا کہ ہم بات کر رہے ہیں آپریشنل روم میں جہاں پر ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو موجود تھے، وہ بار بار خصوصی طور پر ہدایات دے رہے تھے کہ رافیل کا شکار کرو، رافیل چاہیے، اور رافیل ان کو پھر ان کے پائلٹس نے دیے بھی۔ تو اندھیرے میں لڑی جانے والی اس لڑائی 1 گھنٹے کی لڑائی تھی، اور اس میں تقریباً 110 کے قریب طیارے جو ہیں وہ ایک دوسرے کا سامنا کر رہے تھے، اور پاکستان نے اس میں ایک بڑی واضح کامیابی حاصل کی۔ رافیل بنانے والی کمپنی یعنی کہ ڈاسو کے شیئر آپ نے دیکھا اس فائٹ کے بعد گرے، انڈونیشیا نے ڈیل سے بیک آؤٹ کیا، تو یہ تمام چیزیں انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ کس طرح سے پاکستان ایئر فورس نے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کیا، کیونکہ بھارت کو اندازہ ہی نہیں تھا کہ J-10 سے داغا گیا چینی PL-15 میزائل 200 کلومیٹر تک بھی مار کر سکتا ہے، اور اس وقت چین اور پاکستان ہی وہ واحد ممالک ہیں جو J-10C اور PL-15 کا کمبینیشن استعمال کر رہے ہیں۔ تو غلط انٹیلیجنس کی بنیاد پر انڈین جو پائلٹس ہیں ان کو غلط فہمی ہوئی یا خوش فہمی ہوئی کہ وہ پاکستانی میزائلوں کی رینج سے دور ہیں، لیکن پاکستان نے ان کو سرپرائز دیا، اور اس حوالے سے رائٹرز کا کہنا ہے کہ پاکستان ایئر فورس نے بھرپور انداز میں ٹریپ کیا انڈینز کو، اور انڈینز کو توقع نہیں تھی کہ ان کے اوپر فائر ہوگا۔ لندن کے رائل یونائٹڈ سروسز انسٹیٹیوٹ کے ماہر جسٹن برونک کا بیان بھی رائٹرز نے اپنی رپورٹ میں شامل کیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ PL-15 واقعی طویل فاصلے تک کارگر میزائل ہے۔ اور سب سے امپورٹنٹ چیز جو یہاں پر یہ ہے کہ رائٹرز نے تصدیق کی ہے کہ پاکستان ایئر فورس کے پاس، پاکستان ایئر فورس کے پائلٹس کے پاس سچویشنل اویئرنیس جو ہے وہ بہت بہتر تھی انڈینز کے مقابلے میں۔ فضائی جنگ کی مکمل تصویر ایئر ہیڈ کوارٹرز کے اندر پورٹری ہو رہی تھی، کمانڈ روم کے اندر پورٹری ہو رہی تھی، جس سے بھارت اور پاکستان کے درمیان جو 4 روزہ جھڑپیں ہیں اس سے پاکستان کی اویئرنیس، سچویشنل اویئرنیس کی ہم بات کریں، وہ بہت بہترین تھی۔ پاکستانی اور بھارتی حکام کے مطابق نہ صرف پاکستان نے میزائلوں کی رینج کے ذریعے دشمن کو حیران کیا، بلکہ اس نے زمینی اور فضائی نگرانی کو بہتر طریقے سے ایک جوڑ کر ایک فیوز پکچر جو حاصل کی، تو میدان عمل یا جنگی میدان کی ایک زیادہ واضح تصویر پاکستان کے پاس موجود تھی، اور اسی مربوط نظام کی مدد سے ایک بہترین مہلک کل چین ترتیب دی گئی جو آج کی جنگ میں ایک اہم ترین فیکٹر بن کر سامنے آئی ہے۔ تو یہ کل چین نظام جو ہے اس میں پاکستانی ساختہ نظام یعنی کہ ڈیٹا لنک 17 شامل تھا، جس کا بہت زیادہ چرچا ہو رہا ہے، اور اسی سسٹم کے ذریعے در حقیقت فیوز کیا گیا چائنیز ویپنز کو، دیگر آلات کو، بشمول سویڈن کے جو سرویلنس طیارے ہیں یعنی کہ ہمارے ایواکس ہیں ان کو جوڑا گیا، اور اس نظام نے پھر وہ مارکا کیا جسے ہم مارکا حق یا آپریشن بنیان مرصوص کے نام سے بھی جانتے ہیں مجموعی طور پر اس جنگ کو، لیکن جو پاکستان ایئر فورس کی برتری تھی وہ پہلی ہی رات ثابت ہو گئی، اور اس کے بعد اس 4 روزہ جنگ کے دوران پاکستان ایئر فورس کی برتری پاکستان اور بھارت کی فضاؤں پر بھرپور انداز کے اندر برقرار رہی، اور اس کا اعتراف بھارت کے چیف آف ڈیفنس اسٹاف جنرل انیل چوہان بھی کر چکے ہیں، جن کا کہنا ہے کہ 2 دن تک انڈین ایئر فورس نے ہمت نہیں کی کہ وہ فضا میں اڑ سکے۔